हमें प्यार है पाकिस्तान से, दिल जान से हमें प्यार है, हमें प्यार है, हमें प्यार है। खुशबू जो तेरी आए तेरी हवा से, मांगा हुआ है तुझको अपने खुदा से, मिलता है चैन मुझको तेरी ज़मीं पे, रख लूं मैं खाक तेरी अपनी जबी पे। गम का जो साया तूने मिटाया, दिल से लगाया हुआ यार है, ये अदब से कहा प्यार है, प्यार है, प्यार है, हमें प्यार है पाकिस्तान से, दिल जान से प्यार है, हमें प्यार है पाकिस्तान से। सच्चे जज्बों की सच्ची आवाज, ये है जज्बा FM। मेरे मुल्क का हर इंसान कह रहा है, तुम सलामत रहो 1000 बरस, हर बरस के हो दिन 50,000। शुक्रिया पाकिस्तान, शुक्रिया पाकिस्तान। मिट्टी के तावीज़ बना के नाम वतन का गले लगा के, हर मुश्किल से हाथ छुड़ा के, तेरे सारे ख्वाब बचा के, बस इतना कह मेरा शुक्रिया पाकिस्तान, पाकिस्तान शुक्रिया, मुस्कुरा पाकिस्तान, पाकिस्तान मुस्कुरा। कोई भी ऐसा काम ना आए जिसमें पाकिस्तान ना आए, कोई भी ऐसा काम ना आए जिसमें पाकिस्तान ना आए, रोशन सूरज चढ़ आए तो फिर कोई भी शाम ना आए, इस मिट्टी को हाथ लगा के, माथे पे ये खाक लगा के, रखा दिल के साथ लगा के, नाम से पहले पाक लगा के, बस इतना कह मेरा शुक्रिया पाकिस्तान, पाकिस्तान शुक्रिया, मुस्कुरा पाकिस्तान, पाकिस्तान मुस्कुरा। नाम तेरा यूं साथ लगा के, नाम के आगे साथ लगा के, जिस जिस बात में तू रहता है, दिल से हर वो बात लगा के, बस इतना कह मेरा शुक्रिया पाकिस्तान, पाकिस्तान शुक्रिया, मुस्कुरा पाकिस्तान, पाकिस्तान मुस्कुरा, शुक्रिया पाकिस्तान,
शुक्रिया पाकिस्तान, शुक्रिया पाकिस्तान। सच्चे जज्बों की सच्ची आवाज, ये है जज्बा FM। This is only station of music. And you know what? This is music station. Jazba FM, Jazba FM, Jazba FM, Jazba FM. आप सुन रहे हैं जज्बा FM 98.6 मुजफ्फरगढ़। सच्चे जज्बों की सच्ची आवाज, ये है जज्बा FM। सच्चे जज्बों की सच्ची आवाज, ये है जज्बा FM। The voice of मुजफ्फरगढ़, जज्बा FM। आप समात फरमा रहे हैं जज्बा FM 98.6। सामईन इकराम, प्रोग्राम उजाला, आपका मेज़बान अफजल चौहान। सामईन इकराम, ये प्रोग्राम उजाला नेटवर्क, आवाज़ फाउंडेशन पाकिस्तान और नेशनल ऑर्गेनाइजेशन फॉर सस्टेनेबल डेवलपमेंट मुजफ्फरगढ़ के ताबन से पेश किया जा रहा है। सामईन इकराम, हमारा आज का ये प्रोग्राम कोरोना बीमारी और ख़वातीन और बच्चों के तशद्दुद के हवाले से होगा। इस आगाही कैंपेन में हम आवाज़ फाउंडेशन पाकिस्तान के किरदार को सराहते हैं और उनकी टीम को खिराज तहसीन पेश करते हैं कि इस मुश्किल घड़ी में इन्होंने पाकिस्तान के 50 अज़ला में गरीब लोगों को, बूढ़ी ख़वातीन को, अक़लियती तबके को और ख्वाजा सराओं को और उनकी कम्युनिटी के मसाइल जानने के लिए इनके सर्वे भी किए हैं और इनके मसाइल को हुकूमत वक्त तक पहुंचाए भी गए हैं। कोरोना की इस आफत में एहसास प्रोग्राम में इन लोगों को कितना सपोर्ट किया गया है, ये सर्वे भी किया गया है। इस महरूम तबके को आवाज़ फाउंडेशन पाकिस्तान ने हिम्मत और हौसला बढ़ाते हुए इनके मसाइल हल करने के लिए अभी तक काम जारी और सारी किया हुआ है। हमारा ये प्रोग्राम कोरोना बीमारी से आगाही के मुतालिक जारी है और आज ये हमारा दूसरा प्रोग्राम उजाला नेटवर्क के तहत और आवाज़ फाउंडेशन पाकिस्तान के और NOSD मुजफ्फरगढ़ के ताबन से जारी है।
सामीन कराम, हमारा आज का प्रोग्राम उजाला, और आज हमारे साथ ऑनलाइन हमारे गेस्ट हैं जनाब डॉक्टर तंजीलुर रहमान, मेडिकल ऑफिसर हैं डिस्ट्रिक्ट हेडक्वार्टर हॉस्पिटल मुजफ्फरगढ़ के। हम उनसे कुछ सवालात करेंगे और पूछेंगे कि कोरोना कितनी ख़तरनाक बीमारी है। जनाब डॉक्टर साहब अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम जवान साहब, थैंक यू सो मच। सर क्या हाल है, खैरियत से हैं सर? अल्लाह का शुक्र सर। अच्छा डॉक्टर साहब, ऐसा है कि चूँकि जो मारोमारी है बड़ी, कोरोना का एक बहुत बड़ा एक हमारे जो एक आफत पूरी दुनिया में जी बिल्कुल, और पाकिस्तान में भी जाहिर है इसके असरात बहुत ज़्यादा हैं। और चूँकि हमारा प्रोग्राम 98.6 जज्बा FM मुजफ्फरगढ़, और ये प्रोग्राम जो है ये जाहिर है कि हमारी जो तंजीमें हैं इसमें उजाला नेटवर्क है, आवाज़ फाउंडेशन पाकिस्तान है और नेशनल ऑर्गेनाइजेशन फॉर सस्टेनेबल डेवलपमेंट मुजफ्फरगढ़ के ताउन से पेश किया जा रहा है। अच्छा, आप ये ज़रा बताएंगे कि इसकी कोरोना बीमारी की जनरल अलामात जो हैं वो क्या होती हैं? जो कोरोना बीमारी की जनरल अलामात हैं उनमें तो हल्का बुखार जी, थकावट, जिस्म में दर्दें और खुश्क खांसी है। अच्छा, ये वो अलामात हैं जो अमूमी तौर पे देखी जाती हैं। बिल्कुल ठीक है। बट इसके अलावा कुछ और भी हैं जो रेयर हैं या जो थोड़ी कम देखी जाती हैं। उनके अंदर आपको मोशन भी आ सकते हैं, पेट में दर्द भी हो सकता है, आपको रैशेस भी पड़ सकते हैं या जिस्म के ऊपर निशानात पड़ सकते हैं, बट वो बहुत ज़्यादा रेयर हैं। जो कॉमन अलामात हैं वो यही हैं कि हल्का बुखार, खुश्क खांसी और थकावट। अच्छा, उसमें डॉक्टर साहब ये है कि कुछ लोग बुखार की वजह से परेशान हो जाते हैं और वो परेशानी जाहिर है उनकी वजह होती है कि हमें बुखार हो गया है, और कहीं कहीं अगर थोड़ी बहुत खांसी भी हो जाती है तो लोग परेशान हो जाते हैं। तो ज़रा थोड़ा सा मेरे सुनने वालों को ज़रा बताएंगे कि सिर्फ बुखार ही कोरोना नहीं होता। जी बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल, सिर्फ बुखार जो है वो कोरोना नहीं है। अच्छा, बुखार के साथ और कुछ चीज़ें होंगी। जिस नॉर्मली देखें आजकल गर्मियों का मौसम है, गर्मियों के मौसम में आजकल गर्मी बहुत ज़्यादा पड़ रही है। अगर आप बाहर निकले हैं, अगर आप बहुत ज़्यादा डिहाइड्रेटेड हो गए हैं तो भी बॉडी अपने टेम्परेचर को मेंटेन करने के लिए टेम्परेचर ऊपर या नीचे करेगी, मतलब फीवर हो सकता है। ठीक है, बट आपने ये देखना है कि ये फीवर कहीं कोरोना तो नहीं है। ठीक है, तो उसके लिए देखें, आप अपनी हिस्ट्री देखेंगे कि खुदा ना खास्ता आपका एक्सपोजर या आपका कोई मेल जोल किसी ऐसे शख्स के साथ तो नहीं हुआ जिसको कोरोना था। बिल्कुल सही ना है। आप किसी ऐसे मुल्क से या शहर से तो नहीं आ रहे जहाँ पे वबा ज़्यादा थी, जहाँ आपके हमसाए जो हैं या आपकी जो सराउंडिंग्स हैं घर की, उनके अंदर तो ये वबा नहीं फैली हुई। एक तो हम वहाँ से मेडिकल हिस्ट्री से आइडिया लगा लेते हैं कि पेशेंट को कोरोना है या नहीं है। ठीक है, बट नॉर्मली क्योंकि ये फीवर अगर आजकल के हालात में, आजकल के दिन में किसी को फीवर होता है जी, तो वो अपने आप को हाइड्रेट करे, आइसोलेट कर ले, एहतियातन पैनाडोल ले ले फीवर के लिए, थोड़ा रेस्ट कर ले और देखे 3-4 दिन के लिए। अगर 3-4 दिन के अंदर पेशेंट के जो सिम्टम्स हैं वो बेहतर हो रहे हैं, फीवर नीचे हो रहा है, ठीक है, उसको खुद फील हो रहा है कि मैं बेहतर महसूस कर रहा हूँ, तो इट्स ओके। बट अगर देख रहे हैं कि 3-4 दिन सेल्फ आइसोलेशन, हाइड्रेशन, पैनाडोल खाने के बावजूद भी कुछ भी ठीक नहीं हो रहा, तो ही शुड कंसल्ट अ डॉक्टर। अच्छा डॉक्टर साहब, मैं आपसे एक और भी ऐसा ये पूछना चाहूँगा कि आम बुखार और नमूनिया में क्या फ़र्क है? सर देखें, बुखार एक अलामत है। ठीक है, ठीक है, बुखार इज नॉट अ डिजीज, इट्स अ सिम्टम, ये अलामत है। अच्छा, गुड। ठीक है, और नमूनिया इज द इन्फेक्शन ऑफ लंग्स। अच्छा, फेफड़ों के इन्फेक्शन का साइंटिफिक नाम नमूनिया है। अच्छा, ठीक है, अब वो इन्फेक्शन टीबी की वजह से भी हो सकता है, ठीक है, वो इन्फेक्शन बहुत सारे हजारों बैक्टीरियाज की वजह से भी हो सकता है, ठीक, वो इन्फेक्शन फंगस की वजह से भी हो सकता है, ठीक, और वो इन्फेक्शन वायरस की वजह से भी हो सकता है। और एक वायरस जिसका आज हम जिक्र कर रहे हैं वो है कोरोना वायरस। बिल्कुल ऐसा है। तो अगर कोरोना वायरस की वजह से लंग्स का इन्फेक्शन होगा तो हम कहेंगे कोरोना इंड्यूस्ड लंग नमूनिया। ठीक, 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 जी, मतलब नमूनिया का मतलब जो साइंटिफिक नेम है या साइंटिफिक एक्सप्लेनेशन है वो ये है कि ये इन्फेक्शन है फेफड़ों का। बिल्कुल ऐसा है, बिल्कुल ऐसा है जी। जी। अच्छा डॉक्टर साहब, ऐसा है कि चूँकि कल परसों के प्रोग्राम में आप हमारे मेहमान थे, जी, बिल्कुल, बल्कि हमारे पास यहाँ पर तशरीफ़ फरमा थे, तो आपने कल परसों भी बताया था,
लेकिन आज भी हम आपसे ये पूछेंगे कि कोरोना एक बीमारी है और उसका क्या इलाज है? सर बहुत सारी जो वायरल डिजीजेस हैं, जी। जिस तरह मीजल्स, चिकन पॉक्स, इसी तरह अब ये कोरोना है या डेंगू फीवर भी था, इन तमाम बीमारियों का जो इलाज होता है उसको हम कहते हैं सपोर्टिव केयर ठीक, या सिम्टोमेटिक ट्रीटमेंट, कि जो बिल्कुल। जो अलामात आ रही हैं आप उनको ट्रीट कर दें, बिल्कुल ठीक है। ताकि आपकी जो बॉडी का कुव्वत मुदाफियत का सिस्टम है या इसको इम्यून सिस्टम जो हम कहते हैं, वो इतना ज्यादा वीक ना हो जाए कि डिजीज आपके ऊपर गालिब आ जाए। बिल्कुल सही बात। बात समझ रहे हैं? मतलब आप, हमारा जो प्रिंसिपल ऑफ ट्रीटमेंट है या जो ट्रीटमेंट का असूल है वो ये है कि आपने पेशेंट के इम्यून सिस्टम को एम्पावर रखना है, बिल्कुल स्ट्रेंथन करना है, बिल्कुल ठीक है जी। ताकि वो गालिब आ जाए बीमारी के ऊपर। तो बिल्कुल। इसमें भी कोरोना में अगर हम देखेंगे कि पेशेंट को बुखार है, जी, हम जी। पेनाडोल दे दें। ठीक, अगर हम देखेंगे उसके पेट में दर्द है तो हम पेन किलर दे देंगे। बिल्कुल ठीक अगर है। हम देखेंगे उसको पानी की कमी है तो हम कोई फ्लूइड लगा दें। ठीक, अगर हम देखेंगे कि उसको चक्कर आ रहे हैं तो हम उसके लिए कोई मेडिसिन दे देंगे। मतलब बिल्कुल जो जो उसके सिम्टम्स हैं हम अकॉर्डिंगली उसको ट्रीट कर देते हैं। बिल्कुल सही है, बिल्कुल सही है। डॉक्टर साहब बहुत शुक्रिया आपका, जी। डॉक्टर तंजीलुर Thank you रहमान, so much. बहुत मेहरबानी Thank कि you so आपने हमें much. टाइम Thank दिया you so much. ऑनलाइन, बहुत मेहरबानी जी। हमारे साथ सामीन कराम डॉक्टर तंजीलुर रहमान मेडिकल ऑफिसर, डिस्ट्रिक्ट हेडक्वार्टर मुजफ्फरगढ़ थे। आप समात फरमा रहे हैं जज्बा FM 98.6। समय कराम प्रोग्राम उजाला, और जैसा कि अभी डॉक्टर तंजीलुर रहमान मेडिकल ऑफिसर DHQ मुजफ्फरगढ़ कोरोना के हवाले से बात कर रहे थे, और हमारे साथ इस वक्त मौजूद हैं ऑनलाइन हमारी बहुत ही काबिल सद एहतराम शख्सियत, एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर हैं साइकोब की, और हम उनसे ये सवालात करेंगे। ख़वातीन और बच्चों पर तशद्दुद के सवालात हैं और उनको देखते हैं। जी मैम अस्सलाम वालेकुम। जी अस्सलाम वालेकुम चौहान साहब, कैसे हैं आप? जी अल्हम्दुलिल्लाह, आप खैरियत से हैं, ठीक ठाक हैं? जी अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह का बहुत अच्छा एहसान मैम, है। ऐसा है Thank you कि so much. आज का हमारा प्रोग्राम जो है वो उजाला नेटवर्क और आवाज़ फाउंडेशन पाकिस्तान और नेशनल ऑर्गेनाइजेशन फॉर सस्टेनेबल डेवलपमेंट मुजफ्फरगढ़ के ताउन से पेश किया जा रहा है।
और हम पूछेंगे कि ख़वातीन और बच्चों पर तशद्दुद जो हमारे पूरे मुल्क के अंदर है वो तीसरे नंबर पर हैं, तो इसकी क्या वजूहात हैं। दूसरा सवाल साथ ही मेरा ये है कि हमारे जनूबी पंजाब में ख़वातीन और बच्चों पर तशद्दुद के वाक़यात ज़्यादा क्यों होते हैं। जी बहुत शुक्रिया चौहान साहब, सवाल दोनों मिलते जुलते हैं। जी जी। सबसे पहले तो आपने पूछा, आपने बताया मुझे जैसे कि सभी जानते हैं कि पाकिस्तान जो है वो तीसरे नंबर पर आता है ख़वातीन पर तशद्दुद और बच्चों पर तशद्दुद के हवाले से। बिल्कुल ऐसा है चौहान साहब, इसकी रीजंस तो बहुत सारी हैं। हालांकि देखें हमारा एक इस्लामी मुल्क है जी जी, और इस्लाम ने जितने ख़वातीन को हकूक दिए हैं उससे ज्यादा कोई और दे नहीं सकता। बिल्कुल ऐसा है। लेकिन अब बात यह है कि इस्लाम ने तो हमें हकूक दिए हैं, जी आज का माशरा भी तो हकूक दे ना। बिल्कुल आज सही का माशरा ही उनको डिनाई करता है, बिल्कुल ऐसा है। उन पे गौर नहीं करता। जो अल्लाह तबारक ताला ने और हमारे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हकूक दिए, आप खुद देखते हैं कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपनी चादर बिछा दिया करते थे जब उनकी बेटी आती थी। बेशक बेशक। आपने औरत को विरासत में हिस्से का फरमाया। लेकिन आज के दौर में हमारे यहाँ, मैं ये नहीं कहती कि हर जगह पर ऐसा हो रहा है, बिल्कुल ऐसा है। अभी बहुत बेहतरी भी आई है। हमें बहुत नेगेटिव पहलुओं के बजाय थोड़ा सा मुस्बत पहलुओं को भी देखने की जरूरत होती है। बिल्कुल ऐसा है। अब आगाही और अवेयरनेस जो वैसे तो होनी नहीं चाहिए थी, इसलिए कि 1400 साल पहले हमारे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो फरमा दिया वही हमारे लिए आगाही थी और वही हमारे लिए मशअल राह थी। बिल्कुल ऐसा है। और सबसे बड़ी बात है जो कुरान ने बता दिया, सूरह निसा देख लें आप, सारी की सारी औरतों के हकूक के ऊपर बिल्कुल ऐसा तमाम है। चीजें। बिल्कुल तो ऐसा। मैं समझती हूँ कि अगर कुरान पाक को ही तर्जमे से पढ़ लिया जाए तो शायद ना ही किसी औरत को हकूक मांगने की जरूरत रहेगी, बिल्कुल और ऐसा। ना ही किसी मर्द को ये पावर कराना पड़ेगा कि मैं तुम्हें तुम्हारे हकूक दे रहा हूँ। बिल्कुल ऐसा है। तो जहाँ पर ये मतलब दोनों चीजों की तरफ होती है, मैं समझती हूँ कि औरतों को भी कुछ चीजों का ख्याल रखना चाहिए, लेकिन हमारा जो कि मेल डोमिनेट सिस्टम है और उस सिस्टम में जब हमारा मर्द जो है, जो फिदराना निजाम है, उसमें ही वो औरत को उसके हकूक नहीं देता तो डेफिनेटली फिर औरत आवाज उठाती है बिल्कुल अपने राइट्स की खातिर। बिल्कुल ऐसा है। दूसरी बात चौहान साहब, अफसोस इस बात का है कि हमारी खातून को, हमारी खवातीन को अपने हकूक के आगाही ही नहीं है, बिल्कुल ऐसा समझती नहीं है। मतलब छोटी सी बात है माजरत के साथ कि अगर एक औरत को उसका शौहर मार पीट रहा है ना, तो उसके वो कहती है, मतलब हम सरायकी वसीयत के रहने वाले लोग हैं, वो कहते हैं क्या थी गया खामा दे, अगर मार गी तो क्या थी गया। बिल्कुल ऐसा, बिल्कुल ऐसा। तो मतलब उसको ये भी नहीं पता कि वो क्यों मारे, बिल्कुल ऐसा, उसको मारने की जरूरत नहीं है। फिर सबसे बड़ी बात देखें कि बच्चियों को कम उम्री की उसकी शादी कर देते हैं, फिर उसके अलावा उसको विरासत में उसको हिस्सा नहीं देते। फिर जो जेंडर बेस्ड वायलेंस है ना, औरत को औरत होने की तजलील की जाती है। बिल्कुल ऐसा है। सबसे बड़ी बात ये बिल्कुल ऐसा है कि उसको इस बात पे ताना दिया जाता है कि तुम औरत हो। बिल्कुल ऐसा। बहुत असल में चौहान साहब, हमारा माशरा जिस तरीके से पनप रहा है ना, अभी इसको अगर हम ठीक करने की बात करें या उसको बेहतरी की तरफ लाने की बात करें तो नस्लें चलेंगी। बिल्कुल, क्योंकि हमारे मर्द ने यही देखा है कि औरत पर जुल्म करो। एक बेटा यही देखता है कि मेरा बाप मेरी माँ को सारी जिंदगी मारता है। बिल्कुल तो ऐसा। उसके जहन की जो नशो नुमा एक घर में हो रही होती है ना, जी जी, वो उसी तरीके से ही हो रही होती है। बिल्कुल ऐसा। उसने देखा जी मेरे बाप ने मेरी बहन को हिस्सा नहीं दिया, बिल्कुल तो ऐसा। जाहिर बात है कि वो शुरू से वही चीजें सीख रहा है। तो ये चौहान साहब, ये एक मतलब काफी लंबी बात है कि हमारी खवातीन को उनके राइट्स नहीं दिए। अच्छा, मैं आप स्पेसिफिकली सॉरी साउथ पंजाब की अगर हम बात करते हैं चौहान साहब, तो साउथ पंजाब में तो आपको पता है कि तालीम बहुत कम है। बिल्कुल और ऐसा। मैं समझती हूँ कि तालीम एक बहुत अहम किरदार, कलीदी किरदार अदा करती है किसी भी औरतों को उनके हकूक देने में। बिल्कुल ऐसा। ठीक है। और मैं समझती हूँ कि जो पढ़ा लिखा माशा होता है ना, पढ़े लिखे मर्द भी होते हैं, पढ़ी लिखी औरतें भी होते हैं, वो डेफिनेटली कुरान पाक को भी तर्जुमे के साथ पढ़ते हैं। बिल्कुल उन्हें पता होता है कि हमारे अल्लाह ने क्या हुक्म दिया और हमारे नबी ने क्या हुक्म दिया। बेशक। तो अच्छा, ये थोड़ी सी चीजें वेरी बिल्कुल। अच्छा, मैं अर्ज ये करना चाहूँगा कि मैं ज़रा थोड़ा सा आपसे ये लूँगा कि इसकी रोकथाम के लिए यकीनन हमारा मुआशरा जो है वो अवेयर है और हमारी हुकूमत भी इस सिलसिले में बड़ा काम कर रही है, और फिर उजाला नेटवर्क है और आवाज़ फाउंडेशन पाकिस्तान है, अच्छा वो भी इस सिलसिले में बेतहाशा काम कर रहे हैं। तो आप क्या कहेंगे इस सिलसिले में?
चौहान साहब बिल्कुल आपके इस सवाल से पहले मैं थोड़ा सा ये कहना चाहूंगी कि ये जब बच्चों पर तशद्दुद की बात आती है ना, जी जी स्पेसिफिकली आपने ये फरमाया था कि साउथ पंजाब में से, जी तो जी फिर वहाँ पर सबसे बड़ी रीजन यही है कि हमारे यहाँ तालीम की कमी है। बिल्कुल ऐसे दूसरी हमारे यहाँ जो है वो गुर्बत है। गुर्बत की ही वजह जो सबसे बड़ी वजह बनती है ना बच्चों पर तशद्दुद की, वो गुर्बत बनती है। बिल्कुल ऐसे हम छोटे छोटे बच्चे जब हमारे बेचारे वर्कशॉपों में काम करेंगे, छोटे छोटे बच्चे जब हमारे खड्डियों पे काम करेंगे, बिल्कुल ऐसे जब वो स्कूल नहीं जाएंगे तो डेफिनेटली जिसने काम लेना है, चाहे वो दिहाड़ी 50 रुपए दे रहा हो या 100 रुपए दे रहा हो, उसने बिल्कुल तो अपना ऐसे काम लेना है। बिल्कुल ऐसे आगे से वो भी बंदा जो है ना उसमें अपना उस तरीके से ही मजदूरी लेता है। बिल्कुल तो सही इस वजह से, और सबसे बड़ी बात, चौहान साहब कानून बन चुके हैं लेकिन अफसोस के साथ कि कानून पर इम्प्लीमेंटेशन नहीं नहीं है। नहीं है और बिल्कुल मैं समझती हूँ कि हमारी, यकीन कीजिए, हमारी पुलिस को भी उन कवानीन को का नहीं पता कि कौन से कवानीन खवातीन के हकूक के हवाले बिल्कुल से ऐसे हैं और बिल्कुल बच्चों ऐसे के राइट्स के हवाले से कौन कौन से बिल्कुल कवानीन बिल्कुल आ ऐसे चुके हैं। बिल्कुल और ऐसे जबकि सबसे ज्यादा अवेयर इसी महकमे को होना चाहिए। बिल्कुल ऐसे ठीक है, जब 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 पहले FIR कटी जाती है तो अपनी मर्जी से काटते हैं, जिसकी वजह से सारा केस बिगड़ जाता है। बिल्कुल ऐसे ठीक है, बिल्कुल ऐसे औरत बेचारी हिम्मत ही नहीं करती कि वो अपने राइट्स लेने के लिए कोर्ट में चली जाए, जी क्योंकि उसको पता। और अभी बेशुमार औरतें ऐसी हैं जो अपना राइट्स तलब करने की सूरत में बेचारी घरों में बैठी रहती हैं। बिल्कुल कहती ऐसे हैं क्या करें जी, कोर्ट में जाएंगे, होना होना तो कुछ नहीं है। तो बिल्कुल ये ऐसे सिचुएशन जो है ना वो पूरी तरीके से है। और दूसरा देखिए, हुकूमतों की जब तक जहाँ तक बात है ना, उन्होंने हमारे जो पार्लियामेंटेरियंस हैं उन्होंने मिलकर और बहुत सारे सिविल सोसाइटी में मिलकर, आपको भी याद होगा ये जब अर्ली चाइल्ड मैरिज का कानून बन रहा था, हम सब ने भी मिलकर बहुत कोशिशें की थी और हम भी समझते हैं कि कहीं 1% हमारा भी कंट्रीब्यूशन बनता है। बिल्कुल तो ऐसे वो कानून पास हो गया, सिंध में पास हो गया, लेकिन पंजाब में नहीं हुआ अर्ली चाइल्ड मैरिज का। क्या वहाँ बिल्कुल। 18 साल की बच्ची की शादी, जब इंटरनेशनली आप एक बच्चा कंसीडर करते हैं 1 साल 0 से लेकर 18 साल तक, बिल्कुल ऐसे यही डेफिनेशन है ना उसकी। जी तो जी फिर हमारे मुल्क में 16 साल की बच्ची की शादी हो रही है, इसका मतलब है वो बच्ची है। बिल्कुल ऐसे तो बिल्कुल अगर ऐसे सिर्फ यही कर दिया जाए कि जिस बच्ची का शनाख्ती कार्ड बना होगा उसकी ही शादी होगी, तो मैं समझती हूँ आपके सारे काम वहीं पर पूरे हो जाते हैं। बिल्कुल ऐसे बिल्कुल ऐसे वो वेरी बच्ची गुड भी 18 साल की हो जाएगी। और दूसरी बात, हमारा तो एक और ये भी सिफारिशात में शामिल है और हम इन्हें मैम इसे कि हम इसको ये बात बिल्कुल आपने बहुत अच्छी की, इसकी रोकथाम के लिए ये भी एक सिलसिला होना चाहिए कि जिस बच्ची का शनाख्ती कार्ड बन जाए फिर उसकी शादी होनी चाहिए। चौहान साहब, मुझे याद है पंजाब कमीशन ऑन द स्टेटस ऑफ वुमेन, क्योंकि मैं उसकी मेंबर रही हूँ, इन्होंने पूरे पंजाब में तमाम मौलवी हजरात के जो निकाह खां होते हैं जी, इनकी जी। ट्रेनिंग करवाई है। बिल्कुल ये पिछले ऐसा। कोई 2 साल पहले की बात। बिल्कुल और सही। इन्होंने तमाम, आप यकीन कीजिए कि 90% मौलवियों ने कहा, निकाह खां ने ये कहा था कि हमें पता ही नहीं है कि ये जो शिक नंबर 18 क्या है, फलानी क्या है, बिल्कुल ऐसा, बस हम बिल्कुल। सीधा सीधा जो है ना वो कर देते हैं। बिल्कुल सही है ठीक है। और शिक नंबर 18 के लिए हम हमेशा से कहते रहते हैं कि बच्चियों को या उनके पेरेंट्स को भी पता होना चाहिए कि बच्ची को ये राइट हासिल होना चाहिए कि खुदा ना, अव्वल तो अल्लाह ना करे हमारी मुंह में खाक, लेकिन खुदा ना खास्ता किसी मोड़ पर, किसी मौके पर अगर उनकी आपस में नहीं बनती तो वो अपना राइट रखती है कि वो अब अलग इख्तियार करे। बिल्कुल सही है बिल्कुल सही ये है उसका राइट है, हम नहीं चाहते, बिल्कुल नहीं। फिर ये कहते हैं लोग, जनाब ये सिविल सोसाइटी के जो लोग हैं वो इस तरह की बातें करते हैं, बिल्कुल। लेकिन ये वो हकूक है चौहान साहब जी, जो जी। हमारे अल्लाह पाक ने दिए हैं। बिल्कुल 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 आप चौहान साहब, बात लंबी हो जाएगी, वरना मैं जरा, मेरे जरूर पास ये चूंकि कोर्ट वक्त बड़ा मुख्तसर है तो इसलिए मैं भी हाँ जी, तो मैं आपका मैं सिर्फ एक लम्हे के लिए कोड करना चाहती हूँ उस खातून का कि जो हमारे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आई और कहा, या रसूल अल्लाह, मेरा शौहर बहुत अच्छा है लेकिन मैं उसके साथ नहीं रहना चाहती। ये बड़ी लंबी बात है। अच्छा। और आखिर में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया था कि क्या तुम्हें मारता है? उसने कहा नहीं। क्या तुम्हें घर का खर्चा नहीं देता? उसने कहा सब कुछ देता है। उसने कहा, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि क्या तुम्हारी वो मतलब तुम्हारी इज्जत नहीं करता? तो उस औरत ने कहा कि वो मेरी इज्जत भी बहुत करता है, लेकिन मेरा दिल नहीं करता जब वो मेरे पास आता है। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उस बंदे से कहा था कि आप अपनी बीवी को तलाक दो। बिल्कुल ऐसा तो ये सारी चीजें ये कहाँ खवातीन चली के जाती हैं? हकूक में आता है ना, और खवातीन को जो हकूक हमारे इस्लाम ने और हमारे अल्लाह पाक ने दिए हैं, मेरा ख्याल है कि वो इससे बढ़कर और कोई सिलसिला नहीं हो सकता, ना ही दुनिया का कोई कानून दे ये सकता कह के बेटी को रवाना किया जाता है कि तुम्हारी जा रही हो, तुम्हारी लाश ही घर आएगी। बिल्कुल ऐसे। चाहे तुम मार मैं दो। बेशक हम भी अपनी बेटियों को यही सबक देते हैं कि बेटा पहले झुको फिर झुकाओ। बिल्कुल। ठीक है मैम बहुत शुक्रिया, बहुत मेहरबानी, अल्लाह आपको सलामत रखे जी। आपने हमारे साथ थी, बहुत बहुत मेहरबानी जी।
हमारे साथ मौजूद थी मैम उम्मे कलसूम सियाल साहिबा, और आप एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर हैं हमारे साइकोप की, और वो ख़वातीन के हवाले से बात कर रही थी। सामान्य कलाम, आज का हमारा प्रोग्राम उजाला, ये प्रोग्राम उजाला नेटवर्क और आवाज़ फाउंडेशन पाकिस्तान और नेशनल ऑर्गेनाइजेशन फॉर सस्टेनेबल डेवलपमेंट मुजफ्फरगढ़ के ताबन से पेश किया जा रहा है। आज हमारे स्टूडियो में मौजूद एक बहुत बड़ी शख्सियत हैं, खातून हैं, और ख़वातीन की नुमाइंदगी करने में इनका बड़ा एक हिस्सा भी है हमारे डिस्ट्रिक्ट मुजफ्फरगढ़ में। मोहतरमा गुलशन सुल्ताना समाजी और सियासी रहनुमा हैं, और ख़वातीन और बच्चों के मसाइल के हवाले से इनका बहुत वर्क है, और सियासी हवाले से इनका बहुत बड़ा नाम है। और मैं समझता हूँ कि मैं इनको हमेशा हमारी गुलशन सुल्ताना को मैं हमेशा कहा करता हूँ कि आप मर्दों की नुमाइंदगी करती हैं, ख़वातीन की नहीं करती। वो मर्द सिफत खातून हैं और हमारे स्टूडियो में मौजूद हैं, और साथ ही मोहतरमा शाहिदा सुमरो CEO NOSD मुजफ्फरगढ़ हैं, वो भी यहाँ पर तशरीफ़ फरमा हैं, और साथ ही हमारे प्रोग्राम मैनेजर जनाब एहसान साहब भी हमारे साथ मौजूद हैं यहाँ। और मैं सबसे पहले तो मोहतरमा गुलशन सुल्ताना को मैं खुश आमदीद कहता हूँ। अस्सलाम वालेकुम मैम। वालेकुम अस्सलाम। मैम क्या हाल है, खैरियत से हैं? आप ठीक ठाक हैं? अच्छा, हमने आपको प्रोग्राम उजाला में आपको मदऊ किया, आप तशरीफ़ लाई, और एक तो 98.6 जज्बा FM आपको वेलकम कहता है। थैंक यू जी, और काफ़ी अरसे के बाद आपसे मुलाकात भी हो रही है और चूँकि आप बहुत मसरूफ़ होती हैं, और चूँकि आप मुजफ्फरगढ़ की सिविल सोसाइटी में एक अहम हैसियत की हामिल भी हैं। अच्छा, आज हम प्रोग्राम कर रहे हैं, असल में ये जेंडर बेस्ड वायलेंस भी है और ख़वातीन और बच्चों पर तशद्दुद जो है उस हवाले से। अच्छा, मैं आपसे एक सवाल करना चाहूँगा कि हमारे ज़िला मुजफ्फरगढ़ में अक्सर इस तरह के जो वाक़यात हैं, जो ख़वातीन पर तशद्दुद है, बच्चों पर जो चाइल्ड लेबर है और बच्चों के हकूक़ पूरे नहीं होते, बच्चों पर तशद्दुद होता है, तो हमारे ज़िला मुजफ्फरगढ़ में जो सूरत हाल है उस बारे में ज़रा थोड़ा सा मेरे सुनने वालों को आप बताएंगी। जी अफजल भाई, बहुत शुक्रिया कि आपने मुझे इस अहम टॉपिक पे मदऊ किया, और ख़ास तौर पे ये उजाला नेटवर्क, आवाज़ फाउंडेशन और NOSD जिन्होंने कोरोना के लिए भी बड़ी आगाही मुहिम चलाई है। जी जी बिल्कुल, और ये बड़ा अहम इशू है। मैं क्योंकि एक छोटी सी पॉलिटिशियन हूँ और मैं प्रैक्टिकली आई एम इन द फील्ड। मेरा एक छोटा सा देरा है, जैसे मैं मतलब बेनज़ीर साहिबा को बहुत कॉपी करती हूँ। वेरी गुड, वेरी मैं गुड। गरीब की बेटी हूँ, लेकिन मेरा वर्क जो है वो अपने इलाके में बहुत होना चाहिए। वेरी गुड। और ये डेली के केसेस हैं। परसों तरसों भी एक बच्ची 10 साल की बच्ची थी, वो जो है पाइप लेने के लिए हम साये के घर गई है। अच्छा। तो उस बच्चे ने उसका रेप कर दिया है। तो इतना बड़ा जुल्म हुआ, पुलिस पहुंची वहाँ पे, सारा कुछ। उन लोगों को इस कानून का नहीं पता था। तो जब बच्ची के पेरेंट्स गए तो उन्होंने डॉक्टर्स को पैसे दे के उसका जो MLC था वो सारा नेगेटिव करा दिया। अच्छा। यानी उसका केस 376 उसके ऊपर लगा, बंदे के ऊपर। तो यानी ऊपर सपोर्टिव लोग, यानी हैरत की बात है कि उसके मामू, उस लड़के के रिश्तेदार एक गुनाह को गुनाह ही नहीं समझते। बिल्कुल। हमारी जो सबसे बड़ी कमज़ोरी है कि मैं मर्द की बहुत इज़्ज़त करती हूँ, क्योंकि मेरे अल्लाह ने कहा है रिजाल कव्वामून अलन-निसा, कि अल्लाह ने मर्द को हाकिम पैदा किया है। 1,24,000 पैगम्बर को अल्लाह ताला ने मर्द ही पैदा किया। ये बहुत बड़ी सादत की बात है। लेकिन बात ये है कि ये नबियों की सीट लेने वाला और ये जो सब इतनी बड़ी ताकत रखने वाले को अपनी ताकत का ही नहीं पता। बिल्कुल सही है। क्योंकि जितनी बड़ी कुर्सी होगी, जितना बड़ी उसके नाम होगा, उतने बड़े सवालात भी होंगे। बिल्कुल ऐसे। इससे तो बहुत कुछ पूछा जाना है ना। लेकिन प्रॉब्लम ये है कि इसको गुनाह को ढांपते हुए पाकिस्तान के अंदर ये प्रॉब्लम है, इनको मज़ा आता है। अच्छा, ये कहना बेहतर नहीं होगा कि ये मर्दों का माशरा है? मर्दों का नहीं, गुनाहगारों का माशरा है। यानी गुनाह, अगर आप ये समझें, मेरा बड़ा मतलब जब मैं फ़ैसले करती हूँ तो बड़ा टफ सा सिस्टम होता है कि मैं कुरान से लेती हूँ और हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी से। आपने कह दिया कि चोर का हाथ काटो। बिल्कुल सही। अब क्या अल्लाह को, जो जिसने अपने बंदे बनाए हैं, जो ख़ातमुन नबिय्यीन को, इस बात पे रहम नहीं आया कि चोर का हाथ काट दिया जाए? लेकिन बुराई रुकेगी तब जब आप चोर का हाथ काटेंगे। जब तक आप जज़ा और सज़ा का सिस्टम नहीं ले आएंगे ना, उस वक्त तक मुआशरा सीधा नहीं हो सकता। उसके अंदर औरतें भी बराबर की शरीक है, मर्द भी बराबर की शरीक है। बिल्कुल ऐसे।
تو مظفر گڑھ کے اندر تو اس کی حالت بہت ہی زیادہ خراب ہے، کیونکہ ہندو یہاں سے گیا تھا اور یہ میرے نانا ابو بتاتے ہیں گیلا کراڑ یہاں رہتا تھا ٹھیڑی میں ہمارے رنگ پور سائڈ پہ، تو ان کی ساری عادتیں وہی گیلے کراڑ والی ہیں، ان کی رسم و رواج، عورت کے بارے میں سوچ. تو قرآن مجید کو ہم نے پڑھ لیتے ہیں، نمازیں بھی پڑھتے ہیں، تسبیحیں بھی ہیں، داڑھیاں بھی ہیں، عورت کو پاؤں کی جوتی انہوں نے سمجھا، پاؤں کی جوتی سمجھتے ہیں. اور وہ خود دیکھیں مرد ماں کے پیٹ سے تو سیکھ کر نہیں آتا نا، سب سے پہلے اسے تربیت ہی عورت دیتی ہے. اس کی ماں نے اسے یہ سکھایا کہ تو سب کچھ ہے، تیری بہن وہ ہے. میں وہ باپ سے جب مار کھا رہی ہوتی ہے تو اپنے بیٹے کو ٹریننگ دے رہی ہوتی ہے نا کہ میں غلام ہوں. بالکل ایسے. اب وہ خود جب غلام بنے جا رہی ہے تو وہ جو حاکم ہے وہ کیسے اپنے آپ کو بدلے. لائک اب بیوروکریسی کی بات سمجھے، میں نے کیا ہوا ہے ایم پی اے، جی جی، پبلک ایڈمنسٹریشن قائد اعظم یونیورسٹی سے میری ڈگری ہے، اور مجھے اس چیز کا پتہ ہے کہ ہمارے لیے 42 ڈپارٹمنٹ ہیں جی جو ہمارے ٹیکس سے تنخواہیں لیتے ہیں. ہم غریب کی ماچس سے ٹیکس لیا جاتا ہے، موبائل سے، ایون جو چیز بھی ہم پرچیز کرتے ہیں، جس کے اندر سب سے پہلے پولیٹیشین آتا ہے، وزیر اعظم ہے، صدر پاکستان ہے، یہ پبلک سرونٹ ہے، عوام کا نوکر ہے. اسی طرح سے ایم پی ایز ہیں، ایم این ایز ہیں، پولیس ہے، ڈاکٹرز ہیں، ٹیچرز ہیں، واپڈا ہے، ایگریکلچر ہے، سارے ڈپارٹمنٹس جو ہے نا وہ عوام کے لیے ہیں. لیکن پرابلم یہ ہے کہ سارے مالک بنے ہوئے ہیں اور عوام نوکر بنی ہوئی ہے. پولیس ان سے اس طرح سے بات کرتی ہے جیسے نوکر سے بات کر رہے ہو نا، حالانکہ وہ نوکر ہیں. بالکل ایسے. مطلب یو آر سرجنٹ، یو آر فار دا سروس آف دا پبلک. لیکن وہ اپنا حقوق بتایا جا رہا ہے نا، خود بولے جا رہا ہے. اب عوام کی اس میں بدقسمتی یہ ہے کہ ایک تو علم نہیں ہے، اس کے بعد جو پولیٹیشین ہماری جو ریاست کے ہیڈز آتے ہیں وہ بھی تو ہم میں سے ہیں نا. بالکل ایسے. ہم نے جیسا کلچر رکھا ہے، اصل وجہ جو مجھے سمجھ آتی ہے نا، جو میں نے بڑی اس کے اوپر ریسرچ کی ہے، وہ یہی ہے کہ ہم نے اپنی آئیڈیالوجی کو نہیں پڑھا. ہم نے قرآن پاک کو سبز غلافوں میں لپیٹ کے قرآن مجید کو الماریوں میں رکھ دیا اور چومنے اور زیارت کرنے پہ رکھ دیا. تو اللہ پاک پھر سورۃ بقرہ میں فرماتے ہیں کہ اللہ یستہزئ بہم ویمدھم فی طغیانہم یعمہون، جو قومیں اللہ کا مذاق اڑاتی ہیں اللہ اس کا مذاق اڑاتا ہے. بالکل ایسے. افضل بھائی، ہم نے خدا کا مذاق اڑایا ہے نعوذ باللہ، ٹھیک ہے نا، کیونکہ ہم نے اس کے کانسٹیٹیوشن کو نہیں پڑھا، ہم نے اس کی نظریہ آئیڈیالوجی کو. قرآن واٹ ڈز قرآن سیز، قرآن یہی سے کہتا ہے کہ آپ جو ہے نا زکوٰۃ اس طرح سے دیں. 100 روپے آپ کو بچایا، آپ نے 2.5 روپے قرآن مجید زکوٰۃ میں دے دیے نا، آپ کے 97.5 روپے روڈ پہ رکھ دیں، کوئی چوری نہیں کر سکتا. بالکل ایسے. ٹھیک ہے نا. 5 وقت آپ کے اللہ کے حقوق ہیں، حقوق العباد جو ہے اس سے بھی زیادہ خوبصورت ہے. آپ نے سالن پکایا، اس کے اندر آپ 1 گلاس پانی کا ڈال کے ہمسائے سے پوچھیں سوشلزم آتی ہے یا نہیں آتی، آپ کو تو پتہ ہی نہیں ہے ہمسایہ کیا کر رہا ہے. اس کے بعد قرآن بار بار کہتے ہیں وَتَأْمُرُونَ بِالْمَعْرُوفِ وَتَنْهَوْنَ عَنِ الْمُنكَرِ، نیکی کا حکم دو اور برائی سے منع کرو. ہمیں کسی کا پتہ چل جائے کہ فلاں کے بچے نے غلط کیا ہے، اگر ایک بندہ ذکر کر رہا ہے، ساتھ والا کہے گا صاحب کیا مطلب، نہ یار تو میں فضول ہے، میں غیبت کرنے بیٹھا. نو، ہمیں برائی کو برائی کہنا ہے اور اچھائی کو اچھائی کہنا ہے، تب ہم مسلمز ہیں، تب ہم انسان ہیں. انسان اور جانور کے درمیان 2 چیزوں کا فرق ہے جی، صرف اس لیے کہ انسان سجدہ کرتا ہے، اور سجدہ کس کو کرتا ہے؟ اللہ کے احکامات کو کرتا ہے، اور ہم سجدہ نہیں کرتے. بالکل ایسے. تو بیسیکلی ہم جانور ہی ہیں. بالکل ایسے. اور بڑا اچھا آپ نے ایک نظم مجھے یاد آ رہی ہے جی. اور وہ میں چاہوں گا کہ میرے سننے والے، اور ایک خاتون کی آواز ہے کہ میں اس دنیا کا حصہ ہوں مؤدب قوم کے لوگوں، میں اس دنیا کا حصہ ہوں مؤدب قوم کے لوگوں، میں جینا چاہتی ہوں اے مہذب قوم کے لوگوں، مجھے بھی حق ہے رہنے کا تمہارے ساتھ جینے کا، مجھے ادراک ہے دنیا میں جینے کے کرینے کا، جہاں کی راحتیں ساری میری فطرت میں شامل ہیں، جہاں میں حسن ہے جتنے میری صورت میں شامل ہیں، میری آغوش نے انسان کو جینا سکھایا ہے، میری موجودگی نے تم کو طاقتور بنایا ہے، میری عظمت کا قائل ہے میرا مذہب بھی اے لوگو، میں جینا چاہتی ہوں اے مہذب قوم کے لوگوں. اور دیکھیے نا، یہ اصل میں ہمارا جو وتیرہ ہے کہ ہمیں خواتین کے حقوق اور بچوں کے حقوق کا ادراک ہونا چاہیے، آگہی ہونی چاہیے. پر کہتے یہ میں آپ کے ساتھ سوالات بھی آپ کے ساتھ میں کرتا رہوں گا، اور میرے ساتھ موجود ہیں شاہدہ سمرو صاحبہ. میں ان کو ایک تو خراج تحسین میں پیش کروں گا انہیں، اور وہ خراج تحسین یہ کہ انہوں نے انتہائی اہم ترین ایشو کو ہمارے پروگرام کے ذریعے، اجالا کے ذریعے، 98.6 جذبہ FM کے ذریعے، اور انہوں نے شروع کی. اور میں تحسین پیش کروں گا اجالا نیٹ ورک، آواز فاؤنڈیشن پاکستان اور نیشنل آرگنائزیشن فار سسٹینیبل ڈیولپمنٹ مظفر گڑھ کو کہ آپ لوگوں نے. میم السلام علیکم. وعلیکم السلام. میم کیا حال ہے؟ خیریت سے؟ ٹھیک ٹھاک سر، آپ کیسے ہیں؟ الحمدللہ الحمدللہ. یہ آج آپ کا دوسرا پروگرام ہے اجالا، اور اس میں ظاہر ہے اجالا
آپ نے بڑا اچھا ہمارے جو احسان صاحب ہیں انہوں نے بڑا اچھا نام رکھا ہے ان کا اجالا، چونکہ اجالا نیٹ ورک بھی اس میں شامل ہے، آواز فاؤنڈیشن پاکستان بھی شامل ہے اور ہماری NOSD بھی شامل ہے۔ میم یہ ایک تو میں آپ کو شکریہ ادا کروں گا، دوسرا یہ کہ آپ کی جو NOSD ہے، آپ کا جو ادارہ ہے، یہ ادارہ یقیناً میں نے پرسوں بھی آپ سے یہ سوال کیا تھا، یہ ادارہ ہمارے مضافاتی علاقوں میں ان کے جو اراکین ہیں، آپ لوگوں کے جو رکن ہیں، وہ لوگ جاتے ہیں اور وہاں پر لوگوں کو آگاہی دیتے ہیں بچوں کے تشدد پر، خواتین کے تشدد پر، اور یہ آگاہی یہ دے رہے ہیں۔ تو آپ یہ بتائیں کہ کیا آپ نے یہ کون کون سے ایریا آپ نے سلیکٹ کیے ہوئے ہیں؟ ہمارا ضلع مظفر گڑھ ہے اور زیادہ تر جو دیہات کے علاقے ہیں، جی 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 بالکل صحیح ہے، اس میں ہم کام کر رہے ہیں اور زیادہ تر خواتین کے حقوق پہ ہی کام کر رہے ہیں زیادہ تر، بالکل ویری گڈ۔ اچھا، تو اس میں میں یہ آپ سے یہ پوچھنا چاہوں گا کہ خواتین پر جو اچھا یہ ایسے سوالات جو ہیں کہ خواتین پر جو تشدد ہوتا ہے، اچھا تشدد بہت سے قسموں کا ہوتا ہے، اس میں ذہنی تشدد ہے، جسمانی تشدد ہے، اچھا پھر ہراسمنٹ بھی ہے، اور اس کے بعد خوف کا ایک تشدد ہے، پھر ہمارے ہاں اس علاقے میں بنی ہے اور وٹا سٹا ہے، یہ بھی ایک تشدد ہے، اور ارلی ایج جو ہے بچے سے پوچھے بغیر اس کی شادی کر دینا اور اس کی عمر پوری نہ ہونے کے باوجود پھر بھی شادی کر دینا۔ تو آپ کو کیسا لگتا ہے کہ آپ اپنے علاقے میں جب یہ آپ اس کی ادراک کی اور آگاہی کی مہم چلاتے ہیں تو کیا آپ سمجھتے ہیں کہ آپ کی بات ان لوگوں کے سمجھ میں آ رہی ہے؟ بالکل، وٹے سٹے کا جو ایک مسئلہ تھا وہ تو کافی حد تک لوگوں میں اویئرنیس آ گئی ہے، لوگوں نے اس بات کو فالو کیا بالکل ہے، بالکل ایسا ہے، کچھ بہتری آ گئی ہے۔ جی جی، باقی جہاں پہ تشدد کی بات ہے، ذہنی تشدد ہو گیا، جی جسمانی تشدد ہو گیا، تو وہ بات میری پہلے بھی ایک بہن کر چکی ہیں، یہاں پہ تعلیم کی کمی یا غربت کی وجہ بھی ہو سکتی ہے۔ سب سے مین وجہ جو ہمارا ضلع مظفر گڑھ ہے یا پاکستان ہے، تو یہاں پہ مین وجہ جو ہے تشدد کی یہ غربت ہی ہے، غربت کی وجہ سے یہ سارے مسئلے مسائل ہیں۔ بالکل ایسا ہے، اور غربت کی وجہ ہی اس کا یہ بنیادی وجہ ہے۔ اور میں یہی سوال گلشن سلطانہ صاحبہ سے بھی کروں گا، اور مجھے آپ کو یہ ہے کہ جو پہلے پرسوں کا پروگرام تھا اس کا مجھے تو فیڈ بیک بہت زیادہ آیا ہے، لوگوں نے سوالات بھی کیے ہیں، اور اب بھی میرے پاس جو میرا کمپیوٹر ہے اس میں جو میسیجز آئے ہیں، میں نے حالانکہ میں جلدی میں ان کا اعلان بھی نہیں کر سکا، لیکن میں اس کے باوجود بھی میرے پاس شجاع آباد سے، جلال پور پیروالا سے، اور رنگ پور سے، اور خان گڑھ سے، غفور والا ایک علاقہ ہے خان گڑھ سے، وہاں سے مجھے میسیجز آ رہے ہیں اور میرے پروگرام کی تعریف بھی کر رہے ہیں اور بتا رہے ہیں کہ جی آپ یہ جو اویئرنیس کا پروگرام ہے یہ بہت اچھا ہے۔ بہرکیف میں آپ کو خراج تحسین پیش کرتا ہوں۔ شکریہ۔ اچھا، میں اب گلشن سلطانہ صاحبہ میں آپ کی طرف آؤں گا۔ یہ تو ایک سب سے بڑی بات یہ ہے کہ تشدد جو ہے وہ تو عرصہ دراز سے ہے، اچھا اس میں ایسا ہے کہ تشدد میرا خیال ہے کہ ہم بہت پہلے کی سنتے آ رہے ہیں کہ خواتین پر تشدد جو ہے وہ تقریباً میرے خیال ہے کہ ہمارے خاص اس علاقے میں تو بہت زیادہ ہے۔ اچھا، یہ اس کے خلاف ہمیں کیا کرنا چاہیے؟ سر، جس طرح کہتے ہیں نا کہ مرد اور عورت گاڑی کے دو پہیے ہیں، بالکل صحیح ہے۔ میں تھوڑی سی اس کی یہ وضاحت کروں گی کہ مرد جب عورت پر ظلم کرتا ہے نا تو اس میں عورت کا بڑا کردار ہے۔ بالکل ایسا ہے۔ دا ریزن بیہائنڈ کہ ایک مرد کے اوپر اتنا بوجھ ہے، آپ یقین کریں بھائی جان کہ غریب گھروں کی عورتوں کی اتنی بڑی بڑی خواہشات ہیں، کریمیں لگانا، مہنگے کپڑے پہننا، شادیوں پہ جانا، فضولیات، اور مرد باہر اتنی مشکل سے پیسہ کماتا ہے جس کی حد ہی نہیں ہے۔ اب باہر ملک کے کرونا پھیلا ہوا ہے، گھر میں خواتین نے اپنی ڈیمانڈ رکھی ہوئی ہے، خواتین نے خود بھی یہ کیا ہوا ہے کہ میں نے کچھ کرنا نہیں ہے۔ بالکل جو خواتین اپنے مردوں کے ساتھ ساتھ اس کو فائنینشلی بھی ہیلپ کر رہی ہیں، چاہے وہ گھر میں بیٹھے ہوئے کام کر رہی ہیں یا باہر اس کو سپورٹ کر رہی ہیں، اور اپنی خواہشات کو انہوں نے درمیان میں رکھا ہوا ہے، مرد کے اوپر بوجھ، اسے انسان سمجھتی ہیں، بالکل کیونکہ مرد فزیکلی طور پر طاقتور ہے، دوسرے نمبر پہ معاشرہ اس کو مارنے کی اجازت دے دیتا ہے، میل ڈومیننٹ سوسائٹی ہے، تیسرے نمبر پہ جب وہ اتنا پریشر میں آتا ہے ظالم وہ بھی نہیں ہے، بالکل ایسا ہے، ٹھیک ہے نا، کہ اس کی پیدائش کے اوپر ہم خوشیاں منا لیتی ہیں کہ یہ مرد پیدا ہو گیا، جی بسم اللہ کرے، بھائی پیدا ہو گیا، وہ ماں کے لیے کماتا ہے، وہ بہن کے لیے کماتا ہے، وہ بیوی کے لیے کماتا ہے، وہ بیٹی کے لیے کماتا ہے، لیکن پرابلم یہ ہے کہ ہم اسے کیا دیتی ہیں۔ اب عورتوں کا، میں جنوبی پنجاب کی عورتوں سے خاص طور پہ آئی ڈو ڈس ایگری
کہ ان کی مطلب یہ اتنی بڑی یہ طاقتور ہیں کہ یہ ایک مرضی کا خاوند کرنے کے لیے بھائی باپ سب کسی کو چھوڑ دیتی ہیں. I'm sorry to say, میری عورتوں کو بات بری لگتی ہوگی, لیکن ابھی آپ دارالمان میں چلے جائیں, 6 بچوں کی ماں ہے, تو خواہش کیا کہ اس سے شادی نہیں ہونی, دوسرے سے ہونی ہے. بالکل ایسا. خدارا مائی سسٹرز, میری بہنوں, اس ٹاپک کو چھوڑ دیں. بالکل صحیح. جس باپ نے ہمیں 25 سال پالا ہے نا, وہ ہماری زندگی کا بہتر فیصلہ کر سکتا ہے. بہت اچھی بات آپ نے. کیونکہ شادیاں جو ہے نا وہ 2 عورت اور مرد کے درمیان نہیں ہوتی, 2 خاندانوں کے درمیان. ہمارا باپ ہمیں بہتر کپڑے دیتا ہے, ہمارا باپ ہمیں بہتر تعلیم دیتا ہے, سب کچھ. کیا ہمارے لیے وہ بہتر زندگی کا ساتھی نہیں ڈھونڈ سکتا؟ بالکل ایسے. اس کی ہم ایسے مردوں کے کیوں انتخاب کرتے ہیں جو ہمارے باپ بھائی کو دروازے پہ بھی نہ آنے دیں؟ بالکل ایسے. کیونکہ یہ سنت رسول ہے کہ ہم نے کہیں جانا ہے. بالکل ایسے. تو ہم اس شخص کی جس نے ہمیں اتنے سال پالا ہے اس کی خواہش سے کیوں نہ جائیں؟ بالکل ایسے. تو میری یہی ریکویسٹ ہے کہ اپنی جو انرجیز ہیں خواتین, وہ کسی مشن پہ لگائیں. ٹھیک. ٹارگٹس بنائیں کہ میں نے اپنے باپ کے گھر کی غربت ختم کرنی ہے. ٹھیک. میں نے تعلیم دینی ہے. اور میں آپ کو بتاؤں کہ میں اتنی سخت فیملی سے ہوں, میں نے BA تک شٹل کاک برقع پہنا. ٹھیک ہے. میرے والد صاحب قانون گو تھے, نائب تحصیلدار ریٹائر ہوئے تھے, اور اتنی کنجسٹڈ فیملی تھی کہ عورت کو پڑھانے کا رواج ہی نہیں تھا. بالکل ایسے. لیکن اس سخت باپ کو میں نے اس کے پاؤں دبا دبا کے بابا کے, اور ہر کلاس میں اسکالرشپ لے کے, ابا نے کہا کہ ٹوپی والا برقع پہننا ہے, میں نے وہ بھی پہن کے, اور میں قائد اعظم یونیورسٹی میں وہی شخص مجھے وہاں چھوڑ کے آیا. بالکل ایسے. افضل بھائی, آئی کیم بیک ان 2007 میں. جب میں واپس آئی تو میں نے اپنا مشن بنایا کہ آئی ووڈ بی ان دا پالیٹکس. بالکل صحیح. میں پالیٹکس میں جاؤں گی, اور کیوں جاؤں گی؟ اس لیے کہ میں اپنے علاقے کی غربت ختم کروں گی. بالکل ایسے. جب میں پالیٹیشین بنوں گی تو بجلی کے کھمبے ملیں گے, نوکریاں ملیں گی, سڑکیں ملیں گی, میری عوام کو ریلیف ملے گا, اور مجھے بھی کرسی مل جائے گی نیشنلٹی لینے کی بجائے. تو میرے بھائیوں نے تھوڑا عرصہ پہلے تو میرا مطلب ڈس ایگری کیا جب میں نے حضرت بی بی زینب کا انہیں مطلب مثال دی کہ کیا وجہ تھی کہ آل رسول میں حضرت بی بی زینب جو ہے وہ 9 گھنٹے بازاروں میں چلی گئیں, اور انہوں نے پتھر کھائے, اور مطلب حضور صلی اللہ علیہ وسلم ان کے امامت, اور انہوں نے کیوں نہیں منع کیا؟ بالکل ایسے. کیا وہ نبی کی نواسی تھی؟ ان کو نہیں پتا تھا کہ میں بازار میں جا رہی ہوں؟ ان کو نہیں پتا تھا کہ میں دین کو شریکت الحسین ہی انہیں کہا گیا. آپ میرے بھائی ہیں, میں نے انہیں کنونس کیا, آپ نے مجھے پڑھایا ہے, تو یہ میرے اوپر ٹرسٹ آن می, مجھ پر ٹرسٹ کریں. میرے بھائیوں نے, میرے خامد نے, اور میرے سسرال اور ننیحال ددیال جو بھی ہیں, سب نے مجھے اجازت دی. میں جھونپڑیوں میں چلی جاتی ہوں, آپ نے مجھے دیکھا ہوگا. بالکل ایسے. میں جہاں بھی چلی جاتی ہوں, میں اس وقت یہاں پہ ہوں, ٹھیک ہے نا, دے ہیو ٹرسٹ آن می. میرے ہسبینڈ مجھے خود چھوڑ کے گئے ہیں, کیونکہ ان کو پتا ہے کہ ہماری بہن بیٹی ایک اچھا رول پلے کر رہی ہے. بالکل ایسے. یہ مرد بالکل بھی ظالم نہیں ہے. میرا تو پازیٹیو اسپیکٹ اچھا, میں اب چونکہ میرے پاس ٹائم بھی بہت کم ہے, اور میں آپ سے ایک ہماری خاتون ہیں نادیہ خان. جی جی. اچھا, نادیہ خان یہ دوابہ سے ہیں. اچھا, انہوں نے, میں ویسے کافی سارے میسیجز میں سے یہ میسیج بڑا اچھا ہے. اچھا, وہ لکھتی ہیں کہ ایک تو مہمانوں کو انہوں نے خوش آمدید کہا ہے اور سلام پیش کیا ہے, اور نادیہ خان کہتی ہیں کہ اگر ہم بغاوت کرتے ہیں, اگر خامند کے جو ہمارا خامند ہے وہ ہم پر تشدد اگر کرتا ہے تو ہم اس کی بغاوت کرتے تو معاشرہ ہمیں جینے نہیں دیتا. اس لیے اس کے لیے پھر ہمیں کیا کرنا چاہیے؟ ہاں, یہ بالکل آپ کی بات صحیح ہے, کیونکہ میں خواتین کو ان کے رائٹس کے لیے لے کے جاتی ہوں تھانے کے اوپر, تو وہاں پہ ان کا انتہائی ڈسکریج کیا جاتا ہے. بالکل صحیح. کچہری میں جب جاتے ہیں تو وہاں پہ بھی ڈسکریج کیا جاتا ہے. ایون کہ جو تفتیشی بیٹھا ہے, وہ عورت نے اگر سسر کے خلاف بات کی ہے, اس کے کہتا ہے کہ تو شرم نہیں آتی, تو مطلب سورے کے خلاف آئی ودی. تو میں نے اسے کہا کہ اللہ کے بندے, یہ اتنی تنگ ہو گئی ہے, اس کے بچوں کے پیٹ میں روٹی نہیں ہے, تھانے پہ آئی ہے, آپ نے وردی پہنی ہوئی ہے, آپ کو اس کے رائٹس کا نہیں پتا. بالکل صحیح. آپ تو اس کے لیے, وہی اس کی میں وجہ بتا رہی ہوں, اس کی وجہ ہم یہ خواتین کو ہمت کرنی ہوگی. اب جو عورتیں اتنی بڑی بڑی ایجوکیشن لے کے گھر پہ بیٹھی ہوئی ہیں, کوئی بھی عزت دار عورت پولیس کے اندر نوکری نہیں کرنا چاہتی. اب جب وہ کرسی پہ نہیں بنے گی, DSP نہیں بنے گی, DPO DCO نہیں بنے گی, وہاں پہ عورتیں کیسے جائیں گی؟ ہماری اصل ہماری برائی کی وجہ جو ہے نا ہمارے معاشرے کے اندر, امیر گھروں کی یہ امیر زادیاں ہیں, یہ ہائیلی کوالیفائڈ خواتین ہیں جو ہمارے راستے کے اندر رکاوٹ ہیں. بالکل ایسے. میں ایک چھوٹے سے گھر کی ہوں, MBA کیا ہوا ہے میں نے, لاء کی اسٹوڈنٹ ہوں, اور اتنے بڑے علاقے پورے اس بیلٹ کو جو ہمارا PP 254 تھا, اس کو میں نے سنبھالا ہوا ہے, سارے کیسز میرے پاس آتے ہیں. بالکل. تو اگر جو ہمارے یہ کھر لغاری مزاری ان کی بیٹیاں آ جاتی ہیں, جس طرح بے نظیر صاحبہ آئی تھیں, یا ابھی بھی جہاں پہ جو اتنی بڑی بڑی ڈگری, صرف ایجوکیشن اور میڈیکل کے اوپر ان کا زور ہے, نہ کوئی پٹوار خانے کی طرف عورت آ رہی ہے, نہ کوئی پولیس ڈپارٹمنٹ کی طرف, اگر آئی بھی ہوئی ہے نا تو وہ خود سہمی ہوئی ہے. اب اس میں مردوں کا کوئی قصور, وہ ڈرائے گا اور ہم ڈریں گے. اچھا, ایک اور میسج میں لے لیتا ہوں مظفر گڑھ سے, ہماری بخاری والے سے. میم ہماری ہیں ڈاکٹر فردوس سیال صاحبہ. اچھا, وہ کہتی ہیں کہ اس سلسلے میں جہاں سول سوسائٹی کام کر رہی ہے, جہاں پر مختلف تنظیمیں کام کر رہی ہیں, وہاں حکومت کا کیا بات ہے؟
ہاں جی یہ بڑا اچھا بالکل اس میں ایسا ہے کہ سول سوسائٹی کے پاس پاور نہیں ہے. جی اچھا تنظیموں کے پاس پاور نہیں ہے, پاور ہے انتظامیہ کے پاس اور حکومت کے پاس. کیا حکومت اس سلسلے میں کوئی کردار ادا نہیں کر سکتی؟ میں آپ کو بتاؤں 2 وجوہات ہو جاتی ہیں. حکومت کا کام ہے پالیسیز بنانا اور عوام کا کام ہے اس پہ امپلیمنٹیشن کرنا. عوام کا کام امپلیمنٹ دیکھیں امپلیمنٹ عوام نہیں کراتی بلکہ عوام نے اپنے رائٹس کے لیے انتظامیہ اور عدلیہ کراتی ہے. سنیں نا, اب 15 انہوں نے بنا دی ہے, 1122 بنا دی ہے, ٹھیک ہے, کچہری عدالت قانون سارا کچھ انہوں نے بنا دیا ہے. اب حکومت وہاں سے آ کے ان کو پکڑ کر تو نہیں لے جائے گی نا کہ اپنے رائٹس کے لیے. اب جن کو 376 کا بھی نہیں پتا, اپنے رائٹس کا بھی نہیں پتا, تو حکومت کیا کرے؟ میں نے آپ کو بتاؤں 2008 سے میں نے کام شروع کیا اور مشرف دور کے اندر جو خواتین کے حقوق بنے, میں نے آ کے پاکستان کو اس کو امپلیمنٹ کیا. یقین کریں کہ میری جو پولیس ڈپارٹمنٹ نے ہیلپ کی, ایسی جگہ پہ مجھے مسافر خانے نہیں بنانے دیتے تھے لوگ, کیونکہ وہ ہائی وے کی جگہ کے اوپر نا. اللہ تعالیٰ زندگی دے, مجھے فوج اور پولیس ویسے بہت پسند ہے, لیکن اتنا تحفظ دیا نا اداروں نے. میں پٹوار خانے میں گئی ہوں, انہوں نے میری مدد کی ہے. میں پولیس ڈپارٹمنٹ میں گئی ہوں, میں ایون عدالت میں گئی ہوں. اچھا, میں ایسا ہے کہ میرا پروگرام کا وقت ختم ہو گیا اب, لیکن ایک سوال جو میں یہ کرنا چاہوں گا, اور وہ سوال یہ ہے کہ ایک مرد سوال کر رہا ہے, لیکن اس کا جواب میں نہیں چاہوں گا, لیکن میں اس کا جواب بھی ساتھ دے دوں گا. وہ یہ ہے کہ عورت کے ہاں جب بچی پیدا ہوتی ہے تو سب سے پہلے اداس عورت ہی ہوتی ہے کہ بچی پیدا ہوئی ہے. یعنی خواتین ہی خواتین کی دشمن ہے. بالکل سیدھی سی بات, ایک بات کر رہا ہوں. اچھا, مردوں پر ہم یہاں پر کوئی بات نہیں کرتے. سب سے پہلے جنم دینے والی اداس ہوتی ہے, روتی ہے, اور پھر دوسری جو ساتھ والی وہ بھی کہتی ہیں کہ آپ نے بیٹی پیدا کی ہے, آپ نے یہ کر دیا, آپ نے وہ کر دیا. مراد یہ ہے کہ وہ خاتون جو روتی ہے وہ اس لیے روتی ہے کہ جو میں ظلم سہ رہی ہوں, میری آنے والی جو بچی ہے وہ بھی ظلم نہ سہے. میں سامعین کرام, ہمارا پروگرام اجالا, اور یہ پروگرام جو ہے ہمارا انشاءاللہ اس کی سیریز کل بھی ہوگی. کل 8 بجے سے 9 بجے تک ہمارا پروگرام ہوگا. آپ ضرور سنیے گا اور آپ اپنے سوالات بھی رکھیے گا. آج عورتوں کو چاہیے کہ ہمت کریں. مجھے تو بہادر عورتیں چاہیے جو ظلم کے خلاف لڑیں. رونے دھونے والی عورتیں مجھے بالکل نہیں اچھی لگتی, پسند نہیں. سامعین کرام, ایسا ہے کہ ہمارے پروگرام کا وقت ختم ہوا چاہتا ہے, اور یہ پروگرام اجالا نیٹ ورک, آواز فاؤنڈیشن پاکستان اور نیشنل آرگنائزیشن فار سسٹینیبل ڈیولپمنٹ مظفر گڑھ کے تعاون سے پیش کیا گیا. اور آج ہماری جو آنریبل ہماری گیسٹ تھیں محترمہ گلشن سلطانہ, سماجی حوالے سے مظفر گڑھ کا ایک بہت بڑا نام ہے, سیاسی حوالے سے بھی ایک بہت بڑا نام ہے, اور خواتین کے حقوق کے لیے صبح سے شام تک اور شام سے صبح تک تگودو کرتی ہیں تاکہ ان کے حقوق جو ہیں ان کو مل سکیں. اور اپنے میزبان افضل چوہان کو اجازت دیجیے. اللہ کی امان. سچے جذبوں کی سچی آواز, یہ ہے جذبہ ایف ایم. رکھے جذبہ جوان. جذبہ ایف ایم. جذبہ ایف ایم. جذبہ ایف ایم. آپ سماعت فرما رہے ہیں جذبہ ایف ایم 98.6. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللہ